भी तेरी धूप मची हो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, दावत इस्लामी की मदनी खबरों के साथ हाजिर हैं इब्तदाअन मुंतखब झलकियाँ। शब-ए गुज़श्ता की पुरकैफ घड़ियाँ अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया के साथ सहाबा सहाबा हमारे सहाबा। मुबल्लिग़ दावत इस्लामी रुकन शूरा की बलोचिस्तान पाकिस्तान में मुख्तलिफ मदनी कामों में शिरकत। सहाबा सहाबा हमारे सहाबा। मुबल्लिग़ दावत इस्लामी रुकन शूरा की शोबा तालीम की शख्सियात से मुलाकातें। सहाबा सहाबा हमारे सहाबा। नात-ख्वां इस्लामी भाइयों का बाबुल मदीना कराची पाकिस्तान में मदनी हल्का। सहाबा सहाबा हमारे सहाबा। मदनी इनामात की नई वेबसाइट लॉन्च। और अब इन मदनी खबरों की तफसील। शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत बानी दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास सत्तार क़ादरी रज़वी ज़ियाई दामत बरकातुहुल आलिया ने कंस्ट्रक्शन से वाबस्ता और दीगर इस्लामी भाइयों को मदनी मुज़ाकरे में अपने मदनी फूलों से नवाजा। गुज़िश्ता शब गुजरी अनमोल घड़ियाँ मुख्तसरन पेशे खिदमत हैं। मस्जिद के नाम पर लिए हुए चंदे से ये मदरसे की इमारत नहीं बन सकती। 1 रुपया भी नहीं डाल सकते, उसमें डालेंगे तो गुनाहगार होंगे। तावान देना होगा, यानी जितना खर्च किया वो वापस लौटाना होगा। जिसने चंदा दिया उसको, यानी कि पल्ले से उतने पैसे मस्जिद में डालते नहीं। आपने पैसे हलाक कर दिए, खलास कर दिए, दूसरी जगह इस्तेमाल करके आप वो पैसे उसको लौटाएं जिसने दिए, या उससे बात करेंगे हमने ये कर लिया है, आप जो बोलो। अगर वो बोलता है दो तो फिर देना जरूरी है, और अगर ये बोलता है कि ठीक है कोई बात, फिर हरज नहीं है। और तौबा बहरहाल करनी होगी कि चंदा करने वाले के लिए वाजिब है कि ये इनके मसाइल जानता हो, जरूरी मसाइल। इसी तरह मदरसे के लिए जिसने चंदा किया तो वो मस्जिद में नहीं लगा सकता, उसके लिए भी यही मसला होगा। अगर लगाया तो सिर्फ तीसरी जगह भी नहीं लगा सकते। ये उसूल याद रखिए, मदनी फूल याद रखिए कि चंदा जिस मकसद के लिए, जिस मद में के लिए किया, उसी में इस्तेमाल करना वाजिब है, दूसरी चीज में इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब मिसाल के तौर पे मुहर्रम शरीफ का खिचड़ा पकाने के लिए चंदा लिया किसी ने, क्या हम मुहर्रम में खिचड़ा पकाएंगे शहीदों के इसाले सवाब के लिए? अब बच गई रकम तो बोलो जश्न विलादत पर इस्तेमाल कर ली, ये भी नाजायज है। आपने मुहर्रम के लिए लिया है चंदा तो ये मुहर्रम के लिया, या पहले से बात कर लेते कि बच गया तो, मगर हर एक से बात करनी हो, एक एक से, यह है बड़ा रिस्की। मैं हर साल मुहर्रम के 10 दिनों में कोई से 2 दिन 2 वक्त का खाना किसी भी घर से मांग कर खाता हूँ, ये कहकर कि मैं इमामों का फकीर हूँ, मुझे खाना दो। क्या ये जायज है? और जो खाना मांग कर खाया वो वापस करना होगा? ऐसे काम करते हैं आप? बाबा ये सवाल किसी तो ये कह रहे हैं मैं करता हूँ, अब वो थोड़ा रॉन्ग नंबर लग गया। मैंने इसीलिए मीठी डांट पिलाई है। ऐसा काम करते हैं आप, यानी कमाल है। फकीर किसका? इमामों का। मांगे किससे? गुलामों से। जैसा सवाल में कि मैं इमामों का फकीर हूँ और लोगों से मांग के खाता हूँ, तो फिर इमामों का फकीर तो नहीं हुआ, गुलामों का फकीर हुआ। ये इमामों का फकीर ये कि वो करबला की तरफ तवज्जो कर लेगा, या इमाम आप खिलाएंगे तो खाऊंगा, तो ये तो इमामों का फकीर हुआ है ना। तो बहरहाल ये कि ये भी एक वो भीख मांगने का एक स्टाइल है, ये हमारे यहाँ बहुत पुराना है, बचपन से सुनते आ रहे हैं। वो इन दिनों में मतलब मांग के खाना, ये तरीका शरअन जायज नहीं। मेरा नाम नजीर अहमद। मेरा नाम अब्दुल वाहिद बिरोई है। मैं मोहम्मद हनीफ अत्तारी। मेरा नाम मोहम्मद तारिक अत्तारी है और मैं खानपुर जिला रहीम यार खान से आया हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह मदनी चैनल देखते थे और उसकी बरकत की वजह से हमारा ज़हन बना
کہ ہم باب المدینہ کراچی آئیں اور امیر علیہ سنت کی بارگاہ میں بیٹھیں اور ان سے فیض حاصل کریں۔ بڑا سکون ملا، بڑی روحانیت ملی اور وہ کچھ سیکھا جو ہمارے سے کافی دور تھے ہم اس سے۔ قافلوں سے بہت ساری برکتیں ملتی ہیں اور بہت ساری سنتیں سیکھی اور سکھائی جاتی ہیں، اور میں نے یہ نیت کی ہے کہ الحمدللہ میں خود بھی بے حیائی سے بچوں گا اور اپنے جو ہمسائے ہیں، جو ہمارے دوست احباب ہیں، دکاندار حضرات ہیں، ان کو بھی میں اس چیز کی دعوت دوں گا تاکہ وہ بھی بے حیائی سے بچیں۔ تو امام ہے الیاس قادری، تدبیر تیری تام ہے الیاس قادری، فکر رضا کو کر دیا عالم پہ آشکار، یہ تیرا اونچا کام ہے الیاس قادری، یہ تیرا اونچا کام ہے الیاس قادری۔ یا شہید کربلا فریاد ہے، یا شہید کربلا فریاد ہے، یا شہید کربلا فریاد ہے۔ آفیئر مدنی پھولوں سے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ نے اسلامی بھائیوں کو نوازا۔ بڑھتے ہیں آپ کے آفیئر مدنی پھولوں کی جانب۔ پیارے بابا جان، 9-10 محرم الحرام کو عقیقہ یا شادی وغیرہ کرنا کیسا جائز ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باپا میں 1994 سے دعوت اسلامی کے ماحول میں ہوں۔ پہلے 4 دن کے مدنی قافلے 2 ماہ کے بعد ہوتے تھے، وہ بھی الحمدللہ سفر اس میں ہوتا رہا۔ اس کے بعد اب تک شاید ہی کوئی یاد نہیں پڑتا کہ کبھی ہر ماہ 3 دن کا قافلہ ضائع ہوا ہو۔ 2014 یعنی اب 20 سال تقریباً ہو گئے باپا۔ سبحان اللہ۔ باپا ایک پہلے ان کو خوشبو تو دے دوں میں، سبحان اللہ، بعد میں ان کو سنیں گے کیا اور مزید فرماتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ باپا میں ابھی 30 دن کے مدنی قافلے میں ہوں، برائے کرم میرے ایمان پر خاتمے کی دعا کر دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حاجی امین کو تو جانتے ہیں نا، آپ کے لیے میں انشاءاللہ سوٹ پیس اور امام شریف پیش کریں گے۔ سبحان اللہ، واہ، مجھے مدنی قافلوں سے پیار ہے۔ گزشتہ دنوں مبلغ دعوت اسلامی و نگران مرکزی مجلس شورا حضرت مولانا ابو حامد حاجی محمد عمران اتاری مدت ذلہ العالی کا ساؤتھ افریقہ میں سفر کا سلسلہ ہوا۔ آپ کی جوہانسبرگ ساؤتھ افریقہ کے ایئرپورٹ سے واپسی کے مناظر ملاحظہ کیجیے۔ الحمدللہ عز و جل اس وقت ساؤتھ افریقہ کے سفر سے اب واپسی ہے اور ہم ایئرپورٹ پر اس وقت ہماری حاضری ہے۔ انگریز ممالک ہیں، ان میں زیادہ تر ماحول بڑا عجیب و غریب ہوتا ہے، لیکن قربان جائیں امیر اہل سنت کی پیاری زندگی پر، اور پھر مدنی چینل پر اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے۔ کھانے پینے کے، اٹھنے بیٹھنے کے بہت سارے معاملات امیر اہل سنت کے ذریعے ہمارے گھر میں نظر آ رہے ہیں۔ پہلے سنتے تھے، اب نظر آ رہے ہیں۔ ہمیں اپنے اخلاقیات کو، اپنے مینرز کو خود ہی درست کرنے کی کوشش کریں۔ پریکٹیکلی جو نیکی کی دعوت، عمل کے ذریعے جو نیکی کی دعوت دی جا سکتی ہے وہ کو دینی چاہیے۔ اللہ کرے کہ مجھے بھی اس مدنی پھول پر عمل کی توفیق نصیب ہو جائے۔ 11 محرم الحرام تک انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ مدنی مذاکرے روز ہوا کریں گے، اس میں شرکت کیجئے۔ ہر نگران ذمہ دار اپنے اپنے ساتھ اسلامیہ کو لے کر لازمی طور پر مدنی مذاکرے میں شریک ہو۔ آپ کی شرکت کا ہمیں باب المدینہ میں پتہ چلے کہ یہاں پر اسلامی بھائی اپنے اپنے اسلامی بھائیوں کو لے کر مدنی مذاکرے میں شامل ہیں۔
میں امید کروں کہ آپ اپنے طور پر لازمی اس پر عمل کریں گے. مبلغ دعوت اسلامی رکن شورا گزشتہ دنوں بلوچستان پاکستان میں مختلف مدنی کاموں میں شریک رہے. آپ نے مدنی حلقے میں اسلامی بھائیوں کو مدنی پھول عطا فرمائے، جبکہ خدام المساجد کے تحت بننے والی مساجد اور جامعۃ المدینہ کا دورہ بھی فرمایا. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. آفتوں کا رخ بدل دے، آفتوں کا رخ بدل دے اور بلائیں ان سے پھیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. ہر گھڑی ہجرے مدینہ مجھے کو رکھے بے قرار، ہر گھڑی ہجرے مدینہ مجھے کو رکھے بے قرار. کاش چین آئے نہ مجھ کو یاد طیبہ کے بغیر، یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ. مبلغ دعوت اسلامی اور رکن شورا نے شعبہ تعلیم کے ہونے والے مدنی مذاکرے کی دعوت دینے کے لیے مختلف شخصیات سے ملاقات فرمائی. آپ نے مدنی پھول عنایت فرمائے. مناظر ملاحظہ کیجیے. تم دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے، تم دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے. فیضان مدینہ ہے، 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 فیضان مدینہ ہے. عرب شریف میں مدنی حلقے کا سلسلہ ہوا. مبلغ دعوت اسلامی نے مدنی پھول ارشاد فرمائے. ملاحظہ کیجیے. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. باب المدینہ کراچی پاکستان میں نعت خوانوں کے مدنی مذاکروں کی تیاری کے سلسلے میں مدنی حلقہ ہوا، جس میں معروف ثنا خوان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم نے شرکت فرمائی. مدنی حلقے کے مناظر پیش خدمت ہیں. اس وقت مدنی مذاکرے کی تیاری کے سلسلے میں الحاج صدیق اسماعیل صاحب کے گھر پہ کافی نعت خواں اسلامی بھائی جمع ہیں اور ان کا مدنی مشورہ رکھا گیا ہے. اللہ کرم ایسا کیا تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہے، دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہے. میں اپنے نعت خوانوں سے کہنا چاہوں گا، اپنے بھائیوں سے کہنا چاہوں گا، اگر زندگی میں چاہتے ہیں کہ کچھ انقلاب آ جائے، کچھ باطنی اصلاح ہو جائے، کچھ قبر و آخرت کا سامان ہو جائے، تو بس مرشد کا دامن پکڑ لیں، بس آنکھیں بند کر لیں. سمجھ میں آئے یا نہ آئے،
दौलत मिले या ना मिले, खुदा की कसम आखिरत की नेकियां मिल गई, आखिरत का कारोबार कर लें अल्लाह की बारगाह में, अल्लाह से तिजारत कर लें, फिर देखिए कितनी बरकतें आपको मिलेंगी इंशाल्लाह। मैं उम्मीद करता हूँ कि अपनी इस्लाह की इंशाल्लाह हम सब कोशिश करेंगे। और 10 नवंबर भूलेंगे नहीं, तमाम भाई 10 नवंबर को ज़रूर आना है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल दावत इस्लामी की मजलिस मदनी इनामात और मजलिस IT की मुश्तरका काविशों से मदनी इनामात एप्लीकेशन वर्जन 2.0 एंड्रॉयड मोबाइल्स और टैबलेट के लिए दावत इस्लामी की वेबसाइट dawat-islami.net और मजलिस मदनी इनामात की वेबसाइट madani-inamat.dawat-islami.net पर ऑनलाइन कर दी गई है। अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में, अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में, ऐ दावत इस्लामी तेरी धूम मचेगा। मदनी काफिलों में आशिकाने रसूल ने सफर किया। पाक अत्तारी काबीना बाबुल मदीना कराची पाकिस्तान से सफर करने वाले इस्लामी भाइयों ने मदनी चैनल को अपने तासुरात भी दिए, मुलाजा कीजिए। लूटने रहमते काफिले में चलो, अल्हम्दुलिल्लाह मदनी काफिले में सफ़र के लिए निकल रहे हैं। 12 दिन का मदनी काफिला है और मदनी काफिलों में सफ़र करने से बहुत सुन्नत और फज़ल सिखाने को मिलते हैं। हम 12 दिन के मदनी काफिले के लिए निकले हैं और इससे पहले भी मदनी काफिलों में सफ़र कर चुका हूँ और मदनी काफिलों में सफ़र करने से बेशुमार सुन्नतें सिखाने को मिलती है, इल्म दीन हासिल करने को मिलता है। मेरी एक मदनी इल्तिजा है कि एक सफ़र करके ज़रूर देखें, इंशाअल्लाह आपको दीन में भी फ़ायदा होगा और दुनिया में भी आपको फ़ायदा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह हम 12 दिन के मदनी काफिले में सफ़र कर रहे हैं। हमें बहुत ज़्यादा मज़ा आता है मदनी काफिले के अंदर। इस काफिले के अंदर माशाल्लाह से मेरे वालिद साहब भी सफ़र कर रहे हैं। सीखने सुन्नते काफिले में चलो, चाहो गर बरकते काफिले में चलो। मुबल्लिग़ दावत इस्लामी और निगरान पाक अमजदी काबीना ने मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना आफंदी टाउन जमजम नगर हैदराबाद बाबुल इस्लाम सिंध पाकिस्तान में मदनी हल्के में मदनी इनामात और मुस्तकिल कुफले मदीना की तरगीब दिलाते हुए मदनी फूल इरशाद फरमाए, मुलाहजा कीजिए। दावत इस्लामी की क़य्यूम सारे जहां में मच जाए धूम, इस पे फिदा हो बच्चा बच्चा, या अल्लाह मेरी झोली भर दे, या अल्लाह मेरी झोली भर दे, या अल्लाह मेरी झोली भर दे। मुबल्लिग़ दावत इस्लामी ने मकामी टेक्निकल इंस्टीट्यूट मरकज़ुल औलिया लाहौर पंजाब पाकिस्तान की मरकजी मस्जिद में मदनी हल्के में मदनी फूल दिए। मुहर्रमुल हराम के मदनी काफिलों के हवाले से ज़हन साजी फरमाई, मुलाजा कीजिए। तेरा शुक्र मौला दिया मदनी माहौल, तेरा शुक्र मौला दिया मदनी माहौल, न छूटे कभी भी खुदा मदनी माहौल। मुनाजात इफ्तार मदनी चैनल पर बराह रास्त टेलीकास्ट की गई। मुबल्लिग़ दावत इस्लामी ने मदनी फूल दिए। मुहर्रमुल हराम के नफली रोजे की अहमियत उजागर करने की एक सई कबूल हो जाए, मुलाहजा कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिटा दे सारी खताएं मेरी, मिटा या रब, बना दे नेक बनाने दे, बना या रब। इमाम अहमद रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, मैंने मरते दम तक सैयदुना सहल बिन अब्दुल्लाह तुस्तरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को
کبھی نمک استعمال کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، آپ نے سماعت فرمایا کہ ہمارے اسلاف، ہمارے بزرگان دین کس طرح مجاہدے کیا کرتے تھے۔ اگر ہم ابتدائی عمر سے ہی اپنے مدنی منوں، اپنی مدنی منیوں کی شریعت کے مطابق تربیت کریں، انشاءاللہ جب یہ اسلامی تربیت سے فیض یاب ہوں گے اور جب بالغ ہوں گے تو انشاءاللہ بزرگان دین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے نیک اور پرہیزگار بنیں گے۔ محبت میں اپنی گمایا الہی، نہ پاؤں میں اپنا پتا یا الہی۔ مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے آج کی دعوت اسلامی کی مدنی خبریں ملاحظہ فرمائی۔ مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے انشاءاللہ عز و جل۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے۔ غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ عز و جل۔ مسجد بھرو تحریک جاری رہے گی انشاءاللہ عز و جل۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جگہ میں، تجھ پہ جگہ میں، اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو۔